अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 11 मार्च 2026 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 21 रमज़ान मुबारक 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। मशरिक़ व सतह की जंग ने तेल और गैस की आलमी क़िल्लत को जन्म दिया है। इसका असर हिंदुस्तान में ख़ास तौर पर LPG बहरान में वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है। ताहम इस सूरत-ए-हाल के जवाब में हुकूमत ने तेज़ी से हरकत में आकर एक अहम फ़ैसला किया। घरेलू LPG की पैदावार बढ़ाने के अहकाम जारी कर दिए गए, जबकि मोदी हुकूमत के प्लान B पर भी अमल दरामद शुरू हो गया है। सरकारी हुकाम के मुताबिक LNG और LPG की इजाफी खेप अल्जीरिया, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और दीगर ममालिक से हिंदुस्तान पहुँचना शुरू हो गई है। हिंदुस्तानी कैरियर्स ने आज चारशंबे को कहा कि जंग से मुतासरा खलीजी खित्ते से मज़ीद परवाज़ें चलाने के लिए वो तैयार हैं, क्योंकि हुकूमत मगरबी एशिया के खित्ते में जारी पेशरफ्त और हिंदुस्तान और खित्ते के दरमियान हवाई सफ़र के लिए इसके मुमकिना मज़म्मिरात पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। एयरलाइंस के ऑपरेशनल मंसूबों से पता चलता है कि एयर इंडिया और एयर इंडिया एक्सप्रेस 12 मार्च से रियाज के लिए परवाज़ें चलाएगी, जबकि इंडिगो इसी तारीख से मुंबई रियाज मुंबई खिदमत शुरू करेगी। तमिलनाडु में तिजारती LPG सिलेंडरों की शदीद किल्लत अगले 2 दिनों के अंदर तकरीबन 1 लाख रेस्टोरेंट्स को बंद करने पर मजबूर कर सकती है। तमिलनाडु होटल ओनर्स एसोसिएशन ने खबरदार किया है कि मरकज़ पर जोर दिया कि वो तिजारती इदारों को खाना पकाने वाली गैस की बिला तातुल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए फौरी इक़दाम करें। एसोसिएशन के सदर M वेंकटा सुब्बू ने कहा कि तिजारती खाना पकाने वाली गैस की सप्लाई में रुकावट ने पहले ही कई अजला में रेस्टोरेंट्स को मुतासिर करना शुरू कर दिया। अगर सूरत-ए-हाल जारी रही तो बड़े रेस्टोरेंट से लेकर चाय के छोटे स्टॉल तक के खाने पीने की दुकानें बंद करने पर मजबूर हो सकते हैं। तकरीबन 50 लाख वर्कर्स बराह रास्त रेस्टोरेंट्स पर इन्हिसार करते हैं, जबकि मजीद 50 लाख लोग बिलवास्ता तौर पर इस शोबे पर इन्हिसार करते हैं। अगर गैस की सप्लाई फौरी तौर पर बहाल ना हुई तो पूरी सनत बहरान में ढकेली जाएगी। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की जानिबदारी और अपोजिशन मुखालिफ रवैये की बिना पर इन्हें हटाने के लिए पेश की गई करारदाद पर बहस करते हुए गौरव गोगोई ने ओम बिरला की जानिबदारी के सबूत पेश किए, जबकि पार्लिमानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने इनका दिफा करते हुए जवाहरलाल नेहरू का हवाला दिया। इस पर इन्हें प्रियंका गांधी की जानिब से तल्ख जवाब का सामना भी करना पड़ा। मजमूई तौर पर स्पीकर की जानिबदारी पर हुक्मरान मिहाज और अपोजिशन में इल्ज़ामात का तबादला हुआ। बहस के लिए 10 घंटों का वक्त तय किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम समाअत के दौरान मुल्क में यकसा सिविल कोड नाफिज करने की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि अब वक्त आ गया है कि इस मामले पर संजीदगी से गौर किया जाए। अदालत ने रिमार्क किया कि मुल्क की तमाम ख़वातीन को मसावी हुकूक फराहम करने का एक मौसर तरीक़ा ये हो सकता है कि पूरे मुल्क में आइली और शहरी मामलात के लिए एक मुश्तरका कानून बनाया जाए। चीफ जस्टिस सूर्यकांत, जस्टिस जोई मालिया बागची और जस्टिस R महादेवन पर मुश्तमिल बेंच मुस्लिम ख़वातीन के विरासती हुकूक से मुतालिक एक अवामी मफाद की अर्जी की समाअत कर रहा था। अदालत ने कहा कि मुख्तलिफ पर्सनल क़वानीन की वजह से कई कानूनी पेचीदगियाँ पैदा हो रही है, इसलिए बेहतर होगा कि मुक़न्नना इस मसले पर गौर करें और मुनासिब कानून साजी करें। उत्तर प्रदेश हुकूमत मदरसों के तालीमी निज़ाम में एक बड़ी तब्दीली लाने की तैयारी कर रही है। हुकूमत की मनसूबाबंदी के मुताबिक रियासत के मदरसों को जल्दी रियासती जामियात से मुंसलिक किया जाएगा, ताकि वहाँ ज़ेर तालीम तलबा को ऐसी असनाद हासिल हो जो जामियात की तरफ से तस्लीम शुदा हो। इस मकसद के लिए हुकूमत उत्तर प्रदेश रियासती जामियात कानून 1973 में तरमीम करने की तैयारी कर रही है। मुजवज़ा मनसूबे के मुताबिक मदरसा एजुकेशन काउंसिल के तहत होने वाले कामिल और फाजिल दर्जों के इम्तहानात अब मुताल्लिक़ा जामियात के ज़रिए मुनक़्क़िद कराए जाएंगे, जिस तरह किसी ज़िले के कॉलेज एक मखसूस जामे से मुंसलिक होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मगरबी बंगाल में SIR के दौरान वोटर लिस्टों से अखराज के खिलाफ अपीलों की समाअत के लिए हाई कोर्ट के साबिक़ जजों की सरबराही में आज़ाद ट्रिब्यूनल्स बनाने का हुक्म दिया है। अदालत ने SIR के हिस्से के तौर पर इंतखाबी फहरिस्तों से नाम हज़फ करने के दावों और एतराज़ात को मुतासिर करने की कोशिश करने वालों को सख्त इंतबाह जारी किया। इस हुक्म के बाद मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने कोलकाता में 5 रोज़ा धरना आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया। उन्होंने कहा कि धरना 2 अहम वजूहात की बुनियाद पर शुरू किया गया था: नामों को मनमानी तौर पर हदफ किए जाने के खिलाफ एहतजाज और हकीकी वोटरों के नामों की बहाली यकीनी बनाना। ममता ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को इंसाफ की नई किरण करार दिया। मगरबी एशिया में तनाज़े की वजह से हिंदुस्तान में खाना बनाने में इस्तेमाल होने वाली
LPG کے بحران کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ کئی ریاستوں میں کمرشل LPG سلنڈروں کی فراہمی میں رکاوٹیں دیکھنے میں آنے لگی۔ اسی کے ساتھ صنعتی اداروں کا کہنا ہے کہ بنگلورو، ممبئی اور چنئی جیسے شہروں میں اس کا اثر پہلے ہی محسوس کیا جا رہا ہے، جہاں ریسٹورنٹس اور کھانے پینے کی دکانوں کا کمرشل LPG گیس پر بہت زیادہ انحصار ہے۔ حکام نے گھریلو صارفین کے لیے گھریلو LPG کی فراہمی کو ترجیح دی ہے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ گھریلو صارفین کے لیے کھانا پکانے کے لیے گیس دستیاب رہے۔ تاہم اس سے کچھ علاقوں میں تجارتی اداروں کے لیے کمرشل LPG کی فراہمی میں رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے۔ بنگلورو، دہلی، حیدرآباد اور ممبئی جیسے بڑے شہروں کے ہوٹلوں کے مالکان نے خبردار کیا ہے کہ اگر سپلائی جلد ہی مستحکم نہ ہوئی تو ان کے کاروبار میں خلل پڑ سکتا ہے۔ ریاست تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرامارکا نے تلنگانہ کے بجٹ برائے مالیاتی سال 2026-27 کو خطیت دینے کے لیے محکمہ جات کے عہدیداروں کے ساتھ اجلاس منعقد کیا اور ہر محکمے سے بجٹ تجاویز حاصل کی۔ اسمبلی کے بجٹ سیشن کا 16 مارچ کو آغاز ہو رہا ہے اور توقع ہے کہ بھٹی وکرامارکا کا 20 مارچ کو بجٹ پیش کریں گے۔ کہا جا رہا ہے کہ تلنگانہ کا بجٹ 3,20,000 سے 3,25,000 کروڑ کے درمیان رہے گا۔ بجٹ میں فلاحی اسکیمات کے علاوہ انفراسٹرکچر پروجیکٹس کو ترجیح دی جائے گی۔ بھٹی وکرامارکا بجٹ تجاویز کو خطیت دینے کے لیے گزشتہ چند دنوں سے متواتر اجلاس طلب کر رہے ہیں۔ گیس کی قلت نے ملک بھر کے کئی شہروں کے ساتھ شہر حیدرآباد میں کوہرام مچا دیا ہے اور شہر حیدرآباد میں بیشتر ہوٹلوں کے مالکین نے چائے کی فروخت بند کر دی ہے اور بتدریج اپنے مینو میں تخفیف کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ ہوٹل ایسوسی ایشن کے ذمہ داروں نے ریاستی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ریسٹورانٹ صنعت کے تحفظ کے ذریعے لاکھوں افراد کو بے روزگار ہونے سے محفوظ رکھنے کے اقدامات کو یقینی بنائیں۔ شہر کی مشہور ہوٹل شاہغوث نے اپنی تمام 60 شاخوں پر چائے کی فروخت کو بند کر دیا۔ مالک شاہغوث ہوٹل محمد ربانی نے بتایا کہ ایسی اشیاء کی تیاری سے گریز کرنے کا فیصلہ کیا گیا جس کے لیے زیادہ گیس درکار ہوتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ان تمام شاخوں میں روزانہ 250 تا 300 گیس سلنڈرز درکار ہوتے ہیں، لیکن گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 25 تا 30 گیس سلنڈرز کا حصول بھی مشکل ہو گیا ہے۔ محمد خالق افسر مینیجنگ پارٹنر گرینڈ بورچی نے بتایا کہ جن ہوٹلوں میں لکڑی کے چولہے یا بھٹی کے استعمال کی گنجائش نہیں ہے، ان ہوٹلوں میں فوری طور پر یہ اقدامات کیے گئے۔ ملک پیٹ میں واقع ہوٹل پشاور میں بھی چائے کی فروخت کو بند کر دیا گیا۔ صدر پردیش کانگریس مہیش کمار گوڑ نے مسلمانوں کو رمضان مبارک کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ مقدس مہینہ صبر، عبادت اور غریبوں کی مدد کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ مہیش کمار گوڑ نے نظام آباد میں حکومت کی جانب سے غریب مسلم خاندانوں میں ملبوسات پر مشتمل رمضان کا تحفہ تقسیم کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مہیش کمار گوڑ نے کہا کہ تلنگانہ حکومت تمام طبقات کی یکساں ترقی کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتخابی وعدوں کی تکمیل کے علاوہ کئی نئی اسکیمات متعارف کی گئی جن کے ذریعے لاکھوں خاندانوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ BRS کے ورکنگ پریزیڈنٹ KTR نے کہا کہ کانگریس کا دور حکومت مایوس کن ہے۔ 6 ضمانتوں کے بشمول عوام سے کیا گیا کوئی بھی وعدہ پورا نہیں کیا گیا، اس لیے BRS پارٹی نے اسمبلی میں پرائیویٹ ممبر بل پیش کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ اس کو قانونی شکل دینے کے لیے حکومت کو اسمبلی میں جواب دینا ہوگا۔ گنڈی پیٹ میں BRS کے ارکان اسمبلی اور ارکان قانون ساز کونسل کے لیے تازہ سیاسی حالات، عوامی مسائل، کانگریس کے وعدوں، فلاحی اسکیمات پر عدم عمل آوری سے متعلق اسمبلی کے بجٹ سیشن میں اٹھائے جانے والے سوالات کے تعلق سے آگہی فراہم کرتے ہوئے حکمت عملی تیار کی گئی۔ KTR نے اس پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی بجٹ کے ذریعے یہ واضح ہو جائے گا کہ کانگریس حکومت اپنے وعدوں کو پورا کرنے کے لیے کتنی رقم مختص کرتی ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسد الدین اویسی نے لوک سبھا میں اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر بحث میں حصہ لیتے ہوئے کرسی صدارت پر فائز جگدمبکا پال کو چیلنج کیا اور کہا کہ انہیں اسپیکر لوک سبھا اوم برلا کی جانب سے مقرر کیا گیا، اس لیے وہ کرسی صدارت پر فائز نہیں ہو سکتے اور ایوان کی کارروائی نہیں چلا سکتے۔ اویسی نے کہا کہ ان کی تجویز کے مطابق ایوان کی کارروائی چلانے کے لیے ایوان میں موجود ارکان کے موقف کے مطابق کارروائی چلائی جانی چاہیے، ایوان کو خود اس پر فیصلہ کرنا چاہیے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی جانب سے دعوت افطار اس سال 15 مارچ بروز اتوار کو منعقد ہونے والی ہے۔ محکمہ اقلیتی بہبود نے دعوت افطار کی تیاریاں شروع کر دی ہے۔ چیف منسٹر کے دفتر سے بھی تاریخ کی توثیق کر دی گئی۔ فتح میدان بشیر باغ یعنی LB اسٹیڈیم میں دعوت افطار کا اہتمام کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کی دعوت اور رمضان تحائف کے لیے حکومت کی جانب سے جملہ 40 کروڑ روپے بجٹ مختص کیا گیا۔ BRS کے دور اقتدار میں رمضان، کرسمس اور بدکمہ کے موقع پر تحائف کی تقسیم کا سلسلہ شروع کیا گیا۔ ماہ مقدس رمضان کی روحانی فضاؤں میں سماجی کارکن اور
शहर की मारूफ शख्सियत मोहम्मद आसिफ हुसैन सोहेल की जानिब से सूर्या नगर कॉलोनी शेखपेट में शानदार कम्युनिटी दावत इफ्तार का एहतमाम किया गया। इसमें जुबली हिल्स हल्के के तकरीबन 400 कॉलोनियों से हज़ारों अफराद ने शिरकत की। यह अजीम इज्तिमा इत्तेहाद, भाईचारे और समाजी हम आहंगी की खूबसूरत मिसाल बना, जहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब और तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद एक ही दस्तरख्वान पर जमा हुए। इस तकरीब का एहतमाम आसिफ सोहेल की ज़ाती दावत और इनफरादी कोशिश के ज़रिए किया गया, जिसका मकसद मोहल्लों के दरमियान ताल्लुक़ात को मजबूत बनाना और रमज़ान मुबारक के पैगामात इख़्वत को फ़रोग़ देना। इस मौके पर जुबली हिल्स के रुकन असम्बली नवीन यादव, कार्तिक रेड्डी, BRS तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के चेयरमैन अजमतुल्लाह हुसैनी, सीनियर एडवोकेट MA मुक़ीद, ACP फैयाज़, SHO टोली चौकी श्री रमेश नायक व दूसरों ने शिरकत की। महकमा मौसमियात ने तेलंगाना में आइंदा चंद दिनों के दौरान मौसम में तब्दीली की पेशकशी करते हुए मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के इम्कान का इजहार किया। मौसमियाती माहिरीन के मुताबिक 16 मार्च से 23 मार्च के दरमियान रियासत के बेशतर अजला में बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियात ने इस सिलसिले में इंतबाह जारी करते हुए कहा है कि कई मुकामात पर गरज चमक के साथ तेज़ बारिश और दालाबारी भी हो सकती है।